उमर चीमा साहब, भट्टी साहब ने एक इंटरेस्टिंग पर्सपेक्टिव खोला है ब्रेक से पहले। सर, वाकई में क्या जिस तरह से वेस्टेड इंटरेस्ट है, और हम इसके ऊपर पहले भी बात कर चुके हैं, हमने देखा यूरोपियन इलेक्शंस के अंदर किस तरह से इलॉन मस्क और फिर ज़करबर्ग के ऊपर इल्ज़ामात लगे, अमेरिकन इलेक्शंस की आपने बताया। क्या वाकई में इस ज़माने के अंदर बड़ा मुश्किल है कंटेंट को कंट्रोल करना, रेगुलराइज करना? देखें, मेरे ख्याल ये सिर्फ लोकल इशू नहीं है, लोकल से ज़्यादा ग्लोबल है। लोकल लेवल पे आप ये है कि जैसे आप इस तरह के लोग पकड़ते रहे हैं, फिर कोई और को बंदा काम शुरू कर दे, साथ ये भी डिबेट शुरू रहे कि नहीं उसको इसलिए नहीं पकड़ा गया है, इसलिए पकड़ा गया है। ओवरऑल इस लेवल पे जब तक कोई ग्लोबल अलायंस होगा, ये चीज़ें तय होंगी, तो बहुत बड़ी है। बेसिकली है कि अगर ट्रंप का एक पर्पस सर्व होता है तो वो यूरोपियन यूनियन पर भी प्रेशराइज उनको कर रहा है कि आप जो रेगुलेशन कर रहे हैं आप अमेरिकन कंपनीज के खिलाफ कर रहे हैं। नहीं कि हालांकि वो अगर कोई डिसइंफॉर्मेशन के खिलाफ करते हैं या इस बुनियाद पे किसी को पेनलाइज करते हैं तो उनसे अमेरिका पे प्रेशर आता है। लेकिन हमारे पास एग्जांपल्स हैं। ओवरऑल ये है कि टेक्नोलॉजी जो आती है तो शुरू में इसी तरह के शॉक एंड ऑपरेशन होते हैं कि उसका बड़ा मिसयूज भी होता है। और इस मिसयूज में जो मुझे एक पॉजिटिव चीज लगती है वो यही होती है कि इसी के नतीजे में एक जो है ना ओवरऑल रिफॉर्म्स के लिए एक प्रेशर बढ़ता है। ठीक है, अभी जो एआई कंपनीज हैं उन्होंने बहुत ज्यादा इस पे काम कर रहे हैं अपनी सेफ्टी के हवाले से। पिछले दिनों मैं पढ़ रहा था कि उन्होंने तो मुख्तलिफ प्रॉम्प्ट्स भी चेक करते हैं, तो उन्होंने एक प्रॉम्प्ट दुनिया में पैनिक क्रिएट हो जाए, तो उन्हें लगा कि अच्छा यानी कि ये हमारा उसमें उसने फेक न्यूज जनरेट कर दी 2-3 ने, तो उन्हें लगा कि अच्छा ये इस पे हमने अभी गौर नहीं किया, क्योंकि वो ह्यूमन माइंड को ज़हन में रख के एक उसका एक सेफ्टी मेयार मुकर्रर कर रहे हैं। तो अगर अच्छा, ये आपने बड़ी इंटरेस्टिंग बात की है, तो ये जो सोशल मीडिया, क्योंकि इसके ऊपर एक ऑब्जेक्शन ये भी आता है, क्यों नहीं कर पाते, कर सकते हैं। अच्छा, ये जब भी डिबेट होती है ना, इसके ऊपर महमल ऑब्जेक्शन ये आती है कि एक तो ये प्राइवेसी का ब्रीच है। अगर इस तरह से इनक्रिप्टेड मैसेजेस या आपके प्रॉम्प्ट्स वगैरह चेक हो रहे हैं, जैसे ये भी सुनने में आया था कि इंस्टाग्राम अब जो मैसेजेस हैं वो इनक्रिप्टेड नहीं होंगे, यानी इंस्टाग्राम आपके जो भी चैट हिस्ट्री है उसमें मैसेजेस को जाके देख सकेगा। इसके ऊपर भी बड़ा वावेला मचा। फिर भी ब्रेक पे जाने से पहले जैसे मैं कही थी, चाइना मॉडल, अभी 2-4 दिन पहले बल्कि पिछले हफ्ते ही चाइना ने नई रेगुलेशंस इंट्रोड्यूस करवाई हैं, और वो उन्होंने ये लॉ इंट्रोड्यूस करवाया है कि अगर आप वेरीफाइड नहीं हैं, अगर आप अपने आप को लाइसेंस नहीं दिलवा सकते, अगर आपके पास जिस सब्जेक्ट के ऊपर आप बात करने वाले हैं या कंटेंट क्रिएशन करने वाले हैं उससे मुतल्लिक डिग्री नहीं है, तो आप नहीं अपना मवाद जनरेट कर सकते या कंटेंट जनरेट कर सकते ऑनलाइन यूज़र्स के लिए। इसके ऊपर एक डिबेट है, और वो ये है कि क्या ये इजहार राय के ऊपर कदगन है, क्या ये पाबंद कर देती है अच्छे कंटेंट को प्रोड्यूस होने से, या क्या ये रेगुलेशन के ज़ुमरे में आती है? व्हाट डू यू थिंक? देखिए लीना, पाकिस्तान जैसे मुल्क में तो हमने देखा है कि बहुत सारे जो लोग हैं वो टिकटॉक के ऊपर वो बहुत उनके बड़े बड़े अकाउंट्स भी बन गए, और वो इतने पढ़े लिखे भी नहीं होंगे, उनके पास इतने रिसोर्सेज भी नहीं होंगे, लेकिन अगर वो एक अच्छे तरीके से इस्तेमाल भी कर रहे हैं अपने फ़ायदे के लिए, तो फिर जो इस तरह के कवानीन, और ख़ासतौर पर मैं आपको बताऊँ कि पाकिस्तान के अंदर जब कवानीन की बात आती है तो हम देखते हैं कि बहुत ही ड्रकोनियन किस्म के कवानीन बनाए जाते हैं। जिस तरह पीका आ गया, पंजाब डेफेमेशन वाला आ गया, कहा तो ये जा रहा है कि जी लोगों को प्रोटेक्ट करने के लिए, लेकिन हमें मालूम है कि ऐसा सच नहीं है। तो ये एक है मसला। अच्छा, दूसरी चीज़ ये लीना कि पाकिस्तान के अंदर जो है क्या ये बड़ी कंपनीज ऑब्वियसली इनके उस तरह से ऑफिसेज नहीं हैं, तो इनके ऊपर हमारा तो इधर कानून वैसे भी इनके ऊपर तो नहीं लागू हो सकता, कुछ ममालिक में ज़रूर है। हाँ, अब लीना मसला ये है कि जो एंगेजमेंट फार्मिंग है ना, इसको येलो जर्नलिज्म से तशबीह दी जाती है, लेकिन लोग क्या इससे रुकेंगे? नहीं रुकेंगे। एक ज़ाहिर बात है, अगर जो ये पाकिस्तान में बैठा शख्स $1500 अगर कमा रहा था, उसके लिए तो ये अच्छी खासी इनकम थी, तो वो क्यों उसको जाने देंगे? अच्छा, ये खाली इंडिविजुअल्स की बात है। श्रीलंका के अंदर 3 लाख डॉलर्स एक बंदे ने इस तरह से कमाए हैं। अलीना, इससे मैं थोड़ी सी जरा ये जरूर बताना चाहूंगी कि इसको कौन, जिस तरह इजराइल इसको एआई को बहुत ही खौफनाक तरीके से, खतरनाक तरीके से वेपनाइज करता है, इस्तेमाल करता है। उन्होंने ईरान के वो फेक एआई वीडियोस बनानी शुरू की, और खवातीन की जो लोगों को लगा कि ऐसा लगे, वो बड़ी शेयर भी उस तरह हुई कि ये इनको रेप किया गया प्रोटेस्ट की वजह से, और ये सारा कुछ। तो ये इस तरह का खौफनाक कंटेंट भी वेपनाइज होता है। अच्छा, जहाँ अभी जिस तरह भट्टी साहब अभी इंटरेस्टिंग बात उन्होंने की, ये बात दुरुस्त है
ہے کہ جو پاکستان کے اندر جو ہے پولیٹیکل پارٹیز ہیں یہ بالکل سوشل میڈیا ان کے سیلز ہیں, اور پھر ایک پوری کی پوری ٹرولنگ ہوتی ہے آن لائن. ہم تو خواتین آن لائن ہراسمنٹ, آن لائن ٹرولنگ ٹارگیٹڈ اس کے سے گزر چکے ہیں. اب کیا انہیں کوئی جو ہے وہ روکے گا؟ ہم نے بھی جب ڈیمانڈ کی تھی وہ یہی تھا کہ آپ لوگ ہر پولیٹیکل پارٹی اپنے ایک سوشل میڈیا کا کوڈ آف کنڈکٹ بنائیں. انفارچونیٹلی علینا یہاں پر خواتین کو اور لوگوں کو, اور جن کا اوپینین سے آپ اگری نہیں کرتے, ان کو ایسے بےمانہ طریقے سے ٹارگٹ کیا جاتا ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ وہ ان کی وہ لوگوں کی نظر میں بھی آ جاتے ہیں, ان کو پذیرائی بھی اس چیز کی ملتی ہے اپنی اپنے ایڈیولوجیکل لوگوں سے, پولیٹیکل پارٹی سے. دوسرا یہ ہے کہ پھر جس طرح میں نے کہا انگیجمنٹ فارمنگ ہے, پیسہ بھی اس کے اندر بن رہا ہوتا ہے. اب تو ٹویٹر نے اتنا آسان کر دیا, مانیٹائز کر دیا, فیس بک نے بھی یہ مانیٹائز چیزیں کی ہوئی. تو یہ جو چیزیں اس میں امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ بھٹی صاحب نے بڑی اہم بات اس میں یہ کہی کہ جب بگ منی انوالوڈ ہے اس کے اندر اور وہ اس چیز کو پروموٹ کرتے ہیں, اس کا بنیادی کرکس بھٹی صاحب کے آرگیومنٹ کا یہ تھا نا کہ جب وہ پروموٹ کرتے ہیں اس انگیجمنٹ کو, اس میکنزم کو, اس ماڈل کو, تو پھر روک تھام کیسے ہو؟ وہ تو ناممکن ہے. یہ بات کل جب زرار نے بھی اس کے اوپر جو میں بات کی تھی, جو انہوں نے پریزنٹیشن کی, اس کے اندر بھی ان کا یہی تھا کہ یہ مشکل ہے, کیونکہ دیکھیں جو سوشل میڈیا جس طرح کا ہے اور لوگوں کی جس طرح کی سوچ ہے, یا لوگ اگر ایزی منی بنانا چاہ رہے ہیں اور ان کو ایک موقع فراہم کیا جا رہا ہے ان پلیٹ فارمز کی طرف سے, تو وہی بات ہے کہ جب تک کہ سوشل میڈیا کمپنیز خود نہیں یہ سوچیں گے اور ان کے کیا اونرز کبھی اتنے ایتھیکل پریکٹسز اور یہ سب کچھ کریں گے کہ نہیں, میرا نہیں خیال, کیونکہ ابھی تک ہم نے جتنا بھی دیکھا ہے اے آئی والے ہو یا سافٹ ویئر کمپنیز والے ہو یا یہ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز والے, اس کے اندر موسٹلی جو لوگ ہیں دے آر جسٹ انٹرسٹڈ ان میکنگ منی. اینڈ آلسو ان کے ویوز بھی رائٹ, مطلب ایلون ماسک کے ویوز کس کو نہیں معلوم کہ وہ کس طرح سے جو ہے وہ خلاف ہے ٹرانسجینڈرز کے, تو وہ پروموٹ کرتے ہیں, ایمپلیفائی کرتے ہیں اس طرح کا کانٹینٹ, یا وہ اگر امیگرینٹس کے خلاف ہیں یا کوئی اس طرح کی چیز ہوتی ہے, مطلب بگیٹڈ. اچھا جس طرح عمر کہہ رہے تھے, اچھا جسٹ وائنڈ اٹ اپ محمل, کیا یہ جس طرح سے عمر ابھی کہہ رہے تھے کہ ایک گلوبل کوئی ایفرٹ اس کے اندر, کوئی قوانین یا کوئی ریگولائزیشن, کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ علینا آئی تھنک کہ ایونچولی ایسا کچھ ہوگا, کوئی ایک میکینزم ضرور ڈیولپ ہوگا. یورپ کے اندر اس کے اوپر بات بھی ہو رہی ہے, کیونکہ جو یہ جس طرح کے اسلاموفوبک کانٹینٹ, ریسسٹ کانٹینٹ کی وجہ سے ادھر بہت نقصان بھی ہوتے ہیں. مطلب علینا واٹس ایپ فارورڈز کی وجہ سے ہم نے رائٹس ہوتے دیکھے ہیں ممالک کے اندر, ٹھیک ہے نا, جو فیک کانٹینٹ اور اس طرح کا جو ہوتا ہے. پچھلے سال ہی برطانیہ کے اندر جو ہوا تھا, آگ لگا دی گئی تھی, کیا کیا کچھ نہیں. اچھا آئی لیٹ بھٹی صاحب کہتے ہیں کہ یورپ کے اندر وہ اس کے اوپر سوچ بچار بھی ہو رہی ہے کہ کس طریقے سے ان کمپنیز کو, ان کے مالکان تو نہیں روکیں گے, تو ہم کس طرح سے اس چیز کو. لیٹس ہیئر بھٹی صاحب, ذرا مختلف ان کی اپروچ ہے, وہ کہتے ہیں ناممکن ہے. بھٹی صاحب. میڈم شیخ, ایک ہے بین الاقوامی ایجنڈا, سب جانتے ہیں, عمر بھائی بھی جانتے ہیں, باقی بھی جانتے ہیں, ایک ہے بین الاقوامی ایجنڈا, ایک ہے ملکوں کا دوسرے ملکوں کے خلاف ایجنڈا, ایک ہے ملکوں کے اندر. مثال کے طور پہ ہم بین الاقوامی اور ملکوں کے دوسرے ملکوں کے خلاف اس کی تہذیب, اس کے کلچر, اس کے ایک جو مختلف ذریعوں سے آتا ہے, ہمارے ٹی وی چینلوں پر بھی آتا ہے, ڈراموں میں بھی آتا ہے, فنڈنگ بھی ہوتی ہے, بہت سارا کچھ ہوتا ہے, وہ چھوڑ بھی دیں. ہم اگر اپنے ملک کی بات کریں, کہ اپنے گھر کی بات کریں, تو سوشل میڈیا کا مجھے بتائیں, سوشل میڈیا کا برا استعمال کس کو برا نہیں لگتا؟ سب کو لگتا ہے. جھوٹ اور جھوٹے پراپیگنڈا کون چاہتا ہے کہ ہو؟ سب چاہتے ہیں نہ ہو, سب روکنا چاہتے ہیں, سب ضابطہ اخلاق اور کوڈ آف کنڈکٹ چاہتے ہیں, لیکن اپنے خلاف نہیں. جب آپ بات اپنی آتی ہے تو کہتے ہیں کہ ہمارا جو میڈیا سیل ہے, ہمارے جو لوگ ہیں, وہ جو بھی کریں ان کو جائز ہے. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, لیکن اسی لیے مختلف اپروچز بتا رہے تھے نا محمل اور عمر چیمہ صاحب. مجھے نہیں لگتا میڈم شیخ, مجھے نہیں لگتا, بالکل بھی نہیں لگتا, آج کے دور میں بالکل بھی نہیں لگتا. اور میں اگر اپنے لوکل, اپنے پاکستان میں بات کروں تو اب یہ صورتحال اور خراب ہوگی. اور دکھ اور تکلیف کی بات یہ ہے, میں پھر کہہ رہا ہوں کہ اس میں حکومت شامل ہوتی ہے, اس میں حکومتی عہدیدار شامل ہوتے ہیں, اس میں وہ شامل ہوتے ہیں جنہوں نے اس کو روکنا ہوتا ہے. اور اس کو اگر اوپر لے جائیں تو ملکوں کا ایجنڈا, اگر اس سے اوپر لے جائیں, صدر ٹرمپ صاحب سے لے کر, صدر ٹرمپ صاحب کا سوشل میڈیا دیکھ لینا کیا کر رہا ہے. ان کے جو پورا نیچے سوشل میڈیا نفرت, تقسیم ہے اور جھوٹ ہے, جھوٹے الزامات ہیں. آگے نیچے آتے جائیں اور پاکستان میں آ جائیں, اور پاکستان میں بھی یہی کر رہے ہیں. ہر جماعت دوسری جماعت کے خلاف,
हाँ, जब बात खुद पे आती है तो फिर उनका, जब अपने घर में आती है तो फिर वो एक चीखते चिंगाड़ते हैं। पता नहीं पीका एक्ट बना है, मगर हर हुकूमत लगाएगी अपने मुखालफिन के खिलाफ। आई थिंक मेरा ख्याल है इसको इस तरह से समेटते हैं, भट्टी साहब का अप्रोच है, और वो ये समझते हैं, राय रखते हैं कि इतने ज़्यादा इसमें वेस्टेड इंटरेस्ट है इंडिविजुअल से लेकर, अगर आप इसको ग्लोबल इकोनॉमी और फिर बिग जाइंट्स तक देखें, बिग मनी तक देखें, इन वेस्टेड इंटरेस्ट की वजह से उनको नामुमकिन लगता है इसके ऊपर रोकथाम पाना। लेकिन महमल और उमर चीमा साहब इस चीज़ के ऊपर ज़ोर दे रहे हैं कि जो ममालिक हैं इंडिविजुअली वो, और फिर जो ये प्लेटफॉर्म यूजर्स भी हैं, कहीं ना कहीं उनको ये इदराक है कि इसके नुकसानात क्या हैं, इसके ऊपर कुछ काम हो भी रहा है और आने वाले दिनों में शायद होगा भी, ना सिर्फ एक ममालिक की सतह पर इंडिविजुअल लॉज, बल्कि एक ग्लोबल कोई ना कोई रेगुलाइजेशन फ्रेमवर्क बन सकता है जो इसको पूरी तरह से तो ख़त्म नहीं करेगा, लेकिन रोकथाम ज़रूर हो सकती है।